अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लोगों को मैं मुबारकबाद देता हूँ। आपका वज़ीर आज़म, आपका आर्मी चीफ, आपका फील्ड मार्शल, आपका सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, मतलब ये सब एक ही पर्सनैलिटी है। सैयद आसम मुनीर हाफिज, सैयद आसम मुनीर सो कॉल्ड। आप लोगों को, पाकिस्तानियों को मुबारक होनी चाहिए कि उस बंदे ने कल लिटरली उसने अपने आप को अल्लाह और खुदा होने का दावा कर दिया है। ये दावे हम पिछले लोगों का सुनते थे कि फ़िरौन ने दावा किया था खुदाई का और नमरूद ने किया था। हालांकि फ़िरौन तो खुदा को जानता भी नहीं था, नमरूद भी खुदा को जानता नहीं था। ये बंदा तो सब कुछ जानता है, सो कॉल्ड अपने आप को हाफिज़ कुरान कहता है, लेकिन इसने अपने आप को खुदा डिक्लेयर कर दिया। वो कैसे, वो टेक्निकली मैं आपको बताता हूँ। कल अगर आप लोगों ने सोशल मीडिया देखा होगा या यूट्यूबर, आपने जो आज़ाद यूट्यूबर है, आप कल देख लो कि कल सुहेल वड़ैच एक कॉलम निगार है। वो जियो पे प्रोग्राम भी करता है, बड़ा मशहूर है पाकिस्तान में, लेकिन वो है चापलूस। उसने कॉलम लिखा है अपना, सुहेल वड़ैच ने हाफिज सैयद आसम मुनीर को लेके उसने अपने कॉलम में लिखा है कि मेरी बेल्जियम में मुलाकात हुई है सैयद हाफिज मुनीर साहब सो कॉल्ड फील्ड मार्शल से। वो कॉलम में लिखता है कि मैंने मतलब चापलूसी करके उसकी तारीफें वगैरह तो उसने करनी थी, कर करा के वो कहता है कि मैंने उससे सवाल किया कि इमरान खान के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर है, तो सैयद हाफिज आसम मुनीर साहब ने बोला कि अगर इमरान खान को पाकिस्तान में सियासत करनी है तो वो लिटरली मुझसे माफ़ी मांगे, सच्चे दिल से मुझसे माफ़ी मांगे, तो फिर मैं उसके लिए कोई भी रास्ता निकाल सकता हूँ। और आगे सुहेल वड़ैच अपने कॉलम में लिखता है कि फिर हाफिज साहब ने कुरान की सूरह अल बकरा का तर्जमा पढ़ के सुनाया, जिसमें वो कहता है कि शैतान ने माफ़ी नहीं मांगी। जी जनाब, आके सुहेल वड़ैच अपने कॉलम में फरमाते हैं कि हाफिज मुनीर साहब ने जब ये बोला कि इमरान खान मुझसे माफ़ी मांगे, और अगर वो माफ़ी नहीं मांगेगा तो उसका दर्जा वही है जो शैतान का दर्जा है। आगे वो सूरह अल बकरा, पहले सपारे की सूरह अल बकरा का तर्जमा, ये सुहेल वड़ैच का कॉलम बोल रहा है, मैं अपने पास से नहीं बोल रहा। आप यूट्यूब पे या गूगल पे देख सकते हो, कल का सुहेल वड़ैच का कॉलम है। वो कहता है कि हाफिज सैयद मुनीर साहब ने ये अरशाद फरमाए कि जब अल्लाह ताला ने इंसान की क्रिएशन की ना, इंसान को क्रिएट किया, बाबे आदम को बनाया, तो उस वक़्त बाबे आदम से पहले जितनी भी मखलूक़ात थी, मतलब जिन थे, फरिश्ते थे, सब ने अल्लाह ताला की एडम हज़रत आदम के बनाने को यानी कि माइंड किया, या उन्होंने उंगलियां उठाई, सवाल उठाए। तो बाकी सब फरिश्तों ने तो अल्लाह से माफ़ी मांग ली अपनी उस गलती की, लेकिन शैतान ने माफ़ी नहीं मांगी थी, तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरिश्ते से शैतान को शैतान कर दिया। तो वो सेम एग्जाम्पल मतलब इमरान खान की फिट कर रहा है वो बंदा हाफिज मुनीर, कि इमरान खान जब तक माफ़ी नहीं मांगेगा तब तक वो शैतान है। तो मतलब उसने इमरान खान को तो बना दिया शैतान को, उसने माफ़ी नहीं मांगी। और ये जो जरदारी, शहबाज शरीफ, इनको वो फरिश्ता कह रहा है कि इन्होंने माफ़ी मांग ली है, इसलिए मैंने एक को वज़ीर आज़म बना दिया। ये हाफिज मुनीर पाकिस्तान का आर्मी चीफ बोल रहा है बकौल सुहेल वड़ैच उसके कालम के मुताबिक कि ये फरिश्ते हैं, इन्होंने माफ़ी मुझसे मांग ली है, एक को मैंने वज़ीर आज़म बना दिया, एक को सदर बना दिया है। देखो वो बंदा इन लोगों को फरिश्ता बना रहा है, इमरान खान को शैतान बना रहा है, और अल्लाह माफ़ करे वो खुद को, अपने आप को खुदा। देखो ये एग्जाम्पल ही अगर वो फिट कर रहा है आज की पाकिस्तान की करंट सिचुएशन पे, ये मैं अपने पास से नहीं कह रहा, इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। आप सुहेल वड़ैच का कल का कलम पढ़ लो, कल इसके ऊपर 15 से 20 पाकिस्तान में यूट्यूबर ने वीलॉग किए हैं। ये बंदे ने खुद हाफिज मुनीर ने सूरह अल बकरा की वो आयत पढ़ के सुनेंगे जिधर अल्लाह ताला से शैतान माफ़ी नहीं मांग रहा। तो अब आप मुझे कोई भी बाशऊर मुस्लिम इंसान, मुस्लिम बंदा अपनी ईमानदारी से यह बताओ, जो थोड़ी बहुत भी अकल सेंस या जिसने सूरह अल बकरा पहले सपारे में पढ़ी हुई है, जिधर अल्लाह ताला के साथ फरिश्ते तकरार करते हैं कि एडम को क्यों बनाया है, आदम को क्यों बनाया है, ये तो दुनिया में फसाद पैदा करेगा, ये करेगा। ये सारी सिचुएशन हम समझते हैं ना, हमें बचपन से पढ़ाया भी जाता है, अगर हमने खुद भी पढ़ा हुआ है। आप मुझे ये बताओ कि ये अगर हाफिज मुनीर ने सुहेल वड़ैच को नहीं बोला, ये सुहेल वड़ैच तो कह रहा है अपने कॉलम में, कह रहा है कि ये मुझे हाफिज सैयद आसम मुनीर ने ये सब बोला है। पाकिस्तान के करंट सिचुएशन के मुताबिक ये अल्लाह माफ़ करे सूरह अल बकरा की एग्जाम्पल क्यों दी उसने, उसकी क्या रेलिवेंस बनती है? कोई रेलिवेंस नहीं बनती। सिर्फ इमरान खान को शैतान डिक्लेयर करना है कि शैतान माफ़ी नहीं मांगी थी तो वो शैतान बन गया था, तो क्योंकि वो हाफिज फील्ड मार्शल का मतलब ये है कि इमरान खान अगर माफ़ी नहीं मांग रहा तो ये शैतान है। तो शैतान ने तो माफ़ी अल्लाह से नहीं मांगी थी, तो ये अपने आप को अल्लाह समझ रहा है फिर।
پھر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ زرداری اور نواز شریف چور چکے تھے، یا جتنے بھی انہوں نے ظلم کیا تھے یا چوریاں ڈکیٹیاں پاکستان کا نقصان کیا تھا تو انہوں نے معافی مانگی ہے، تو وہ سب پاک صاف ہو گئے ہیں، فرشتے بن گئے ہیں، ان کو پرائم منسٹر بنا دیا ہے، صدر بنا دیا ہے۔ تو وہ خود اپنے آپ کو کیا کہہ رہا ہے، مطلب آپ سوچو نا، ٹیکنیکلی تو وہ خود اپنے آپ کو خدا بول رہا ہے نا۔ شیطان نے کس سے معافی نہیں مانگی تھی؟ شیطان نے اللہ سے معافی نہیں نا مانگی تھی، اللہ کی بغاوت کی تھی اس نے۔ تو صرف عمران خان کو تو وہ شیطان بول رہا ہے کہ وہ عمران ہارٹ درم ہے، معافی نہیں مانگ رہا، یہ شیطان ہے۔ تو مطلب وہ ٹھیک ہے عمران خان کو شیطان بول رہا ہے، اور زرداری اور شریف برادر کو وہ فرشتہ بول رہا ہے۔ تو اللہ معاف کرے وہ خود کو کیا بول رہا ہے؟ خود کو تو وہ مطلب توبہ میری اللہ، آپ اس پہ سوچو یار۔ میں نہیں کہہ رہا، آپ کے پاس گوگل ہے، آپ کے پاس موبائل میں یوٹیوب چلتی ہے، انٹرنیٹ ہے، آپ کل کا سہیل وڈیج کا کالم دیکھو، یہ اس نے کالم لکھا ہے، اس گھٹیا انسان سہیل وڈیج جیسا بھی گھٹیا انسان دنیا میں کوئی نہیں ہے اگر اس نے اپنے پاس ہی یہ کالم لکھ دیا تو۔ اب بات کرنے کی یہ ہے بھائی لوگ کہ وہ جو آپ کا سو کالڈ سید حافظ منیر، آصم منیر، اس اسٹوپر کا نام بھی نہیں آتا، اس نے دانستہ طور پہ یا غیر دانستہ طور پہ، یا اس کے پاس اتنا شعور نہیں ہے یا اتنی عقل نہیں ہے، اس نے اگر یہ ساری باتیں سہیل وڈیج کو بیلجیم میں بولی ہیں اور سہیل وڈیج سچ لکھی ہیں، تو آپ خود سوچ لو اس بندے کی مینٹیلٹی کیا ہے۔ مطلب عمران خان کے بغض میں اتنا وہ نیچے گر گیا ہے کہ وہ عمران خان کو تو شیطان، ٹھیک ہے یہ ایگزامپل اس نے فٹ کر دی ہے سورہ البقرہ کی، حالانکہ ہم مسلم زیادہ سے زیادہ اگر کوئی قرآن کی ایگزامپل دیتے ہیں تو اچھی دیتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ انوالو نہ ہو۔ اگر وہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان معافی نہیں مانگے گا تو شیطان نے معافی نہیں مانگی تھی تو شیطان بن گیا تھا فرشتے سے، یہاں تک تو اس کی بات ٹھیک ہے۔ لیکن عمران خان، شیطان نے تو معافی اللہ سے نہیں مانگی تھی، تو اللہ نے اس کو شیطان بنایا تھا ایک فرشتے سے۔ تو مطلب یہاں عمران خان کس سے معافی مانگے؟ مطلب عمران خان کس خدا سے معافی مانگے؟ مطلب آصم منیر اپنے آپ کو خدا ہی سمجھ رہے ہیں نا، تو اسی لیے عمران خان کو معافی نہ مانگنے پہ وہ شیطان بول رہا ہے۔ تو ٹیکنیکلی دیکھو بھائی لوگ، وہ اپنے آپ کو خدا ہی بول رہا ہے، اور وہ مطلب وہ شریعام بول رہا ہے۔ پاکستان میں تو اس کے خلاف کوئی بولے گا نہیں۔ میں ابھی رات کو ویلاگ کر رہا ہوں، سنڈے صبح سنڈے ہے، مطلب سیٹرڈے نائٹ ہے، تو میں نے اتنے یوٹیوب پہ ویلاگ دیکھے ہیں۔ پاکستان نے تھوڑا بہت بولا ہے، لیکن پاکستان میں کون ڈرتا اس پہ بولتا ہے؟ لوگ بول رہے ہیں کہ یار یہ کون سی سورہ البقرہ کی ریلیونس بنتی ہے پاکستان کی سچویشن پہ، عمران خان کی سچویشن پہ۔ عمران خان کو تو شیطان بول دیا اس نے کہ یہ معافی نہیں مانگ رہا تو یہ شیطان ہے، لیکن شیطان نے تو اللہ سے معافی نہیں مانگی تھی۔ عمران خان کس سے معافی مانگی؟ آصم منیر سے۔ مطلب آصم منیر اپنے آپ کو خدا سمجھ رہا ہے، اللہ سمجھ رہا ہے۔ تو یہ ہو رہا ہے آپ کے ملک میں۔ یہ ایک تھرڈ کلاس، مطلب تیسرے درجے کا یہ آفیسر ہے، اس کے اوپر سیکٹری دفاع ہوتا ہے، سیکٹری دفاع کے اوپر وزیر دفاع ہوتا ہے، وزیر دفاع کے اوپر وزیر اعظم ہوتا ہے، یہ اس کے نیچے آتا ہے فیلڈ مارشل یا آرمی چیف۔ وہ دیکھو خود کو خدا